शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम सल्लल्लाहु अला हबीबी सय्यदना मुहम्मद व आलिहि वसल्लम। बहुत सारे दुश्मनों का अपने दुश्मनों के बारे में ख्याल होता है। पूरी दुनिया से लोग राब्ता करते हैं तो अक्सर बताते हैं जी कि हमारा फला दुश्मन है और वो हमें चाहता है कि हम कंगाल हो जाए और वो इसमें कामयाब भी हो गया। क्योंकि हसद बड़ी गंदी चीज है। हसद जब इंसान को होता है, भाई को भाई से हसद हो जाता है, बहन को भाई से हसद हो जाता है, भाई को बहन से हसद हो जाता है। किसी को खाता पीता देख नहीं सकते। मैं दूसरे लोगों की तो बात ही दूर की है ना, वो तो बाद में है। यानी कि एक आप दुकानदार है तो आपके साथ किसी ने दुकान बना ली है तो अब उसको हसद शुरू हो गया। देखिए, रिजक का मालिक अल्लाह है, आप हसद ना किया करें। हसद करने से रिजक कम होता है, शुक्र अदा करने से रिजक बढ़ता है। यह हदीस नबवी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है। मैंने आपको मफहूम समझा दिया है। अब आपने करना क्या है, सब तवज्जो से समाअत फरमाइएगा। जो दुश्मन आपको चाहता है ना कि मैं अपने फलाद को कंगाल करना चाहता हूँ, क्योंकि राब्ता करते हैं लोग ही हमें उन्होंने कंगाल कर दिया है। यानी कि हमारा कारोबार था बड़ा अरूज पर, ये होता है कि जी हसद होता है। अच्छा कारोबार है ना, तो हसद जो है वो सगे सबों से करके ना, उनको पता है 10-20 हजार रुपए की गेम है, शैतानी अमलियात करवाएंगे, काम हो जाएगा, जादूगर के पास जाएंगे। उनको ये नहीं पता कि इस दुनिया में हिसाब दे के जाना पड़ेगा तेरी नस्ल को भी, कब्र में भी, हशर में भी जलील रुसवा होगा अल्लाह के दरबार में, और इस दुनिया में भी। अल्लाह के बंदे, ये किस तरफ चल पड़े हो आप लोग? अगर हसद के अंदर इतना ही चले गए कि काफिर होने को तैयार हो गए, तो आपको पता है काला इल्म करने वाला, करवाने वाला सबसे पहले अल्लाह के दरबार से दुत्कारा जाता है। अल्लाह के दरबार से उसका नाम खारिज हो जाता है, काफिर हो जाता है वो बंदा जिसका काले इल्म पर यकीन है और ईमान है। किसी दुनिया के मुफ्ती से फतवा ले लें आप, यकीन मानिए इतना बड़ा हम हसद की दलदल में फंस जाते हैं। अब क्या है, बातें करने को तो बेशुमार है। इस वजह से मैं ये अल्फाज अदा कर रहा हूँ क्योंकि मुझे कालें आती है रोज पूरी दुनिया से। मैं मुल्कों के नाम लेना शुरू कर दूं तो बड़ाई हो जाएगी। ना मैं वाकयात सुनाने का आदी हूँ, ना नाम बताने का आदी हूँ, ना बात बताने का कि मुझे फला बंदे ने फला राज खोलने का। मैं बिल्कुल, मेरा एक मयार है, मैं कोशिश करता हूँ कि राज को राज रखूं। ऐसी ऐसी चीजें सुनने को मिलती है ना जी, यकीन मानिए। बेटियां जवान है, शादियों की बंदिशें लग गई, कारोबार अरूज पर है, जवाल पजीर, बंदिशें लग गई। ठीक है सर, कैसी कैसी बातें आपको बताओ। तो वो दुश्मन इस हद तक, और अपने आप को मुसलमान कहते हैं, दाढ़ियां रखी, जुब्बे कुब्बे पहने, पीरे तरीकत फला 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 फला। ऐसे लोगों के बारे में मैं क्या कह सकता हूँ? बस इतना ही कहूंगा कि अल्लाह ताला उनको हिदायत दे। अगर हिदायत नहीं लिखी उनके नसीब में तो फिर अल्लाह उनको जलील और रुसवा करे। यही है, और क्या है जी। तो बहरहाल आप अपने दुश्मनों से तंग है, हर कोई इस वक्त दुश्मन, तो जारी बात है मौका छोड़ता ही नहीं। तो बहरहाल आप अपने दुश्मनों से हिफाजत के लिए ये वजीफा करें, और जो उन्होंने किया है, यहाँ पे बात समझने वाली, मैं वजीफा समझाने जा रहा हूँ आपको। तमीदी जुमले खत्म हो गए, अब आपने वजीफा समझना है। जो दुश्मन आपको कंगाल करना चाहता है ना, जो दुश्मन आपको जलील और रुसवा करना चाहता है, आपने ये अमल करना है, इरादा करना है, नियत करनी। सारा दारोमदार नियत पे है। नियत इतनी आवाज में करनी कि आपके कानों तक आवाज है। मैं नियत करता हूं, मैं नियत करती हूँ, जो उसने मुझ पर किया है या मुझ पर करवाया है, जो भी उसने शैतानी अमलियात मेरी तरफ भेजे है, मैं सबकी वापस पलट करती हूँ उसकी तरफ जिसने मुझ पर करवाया है। किया है नहीं, वो किया है तो आमिल हसार पे बैठा होगा, तो जिसने करवाया उसी की तरफ तोहफा भेज दो ना, ताकि उसे खबर हो जाए, उसे भी पता चले कि मैंने किसी के घर में क्या भेजा है। तो उसके जब घर में जाएगा तो उसे खबर। आपने तो कुछ करना ही नहीं सारा, आपने तो नूरानी कलिमात, कुरानी कलिमात पढ़ने, कुरानी वजीफा करना। आप शैतानी इल्म थोड़ा कर रहे हैं, आप तो उनका वो तोहफा वापस भेज रहे हैं जो तोहफा उन्होंने आपकी तरफ भेजा था। समझ आ गई यहाँ पे बात? असल बात है नियत। नियत मैंने आपको समझा दी है। मैं आपको बिल्कुल पूरी जिम्मेदारी से बात समझाऊंगा जिससे रजत का मामला नहीं होगा। सबसे पहले आपने सर क्या करना है कि आपने इस चीज का ख्याल रखना है कि आपने बदबूदार चीज, कच्चा प्याज, लहसुन, अदरक वगैरह, ये आपने सर इस्तेमाल नहीं करना। ठीक है जी। जितने दिन इस अमल को करना है उससे 1-2 दिन पहले आपने एहतियात शुरू कर देनी। अगर आपने बीफ का गोश्त खाया बड़े का, और ये तो परहेज है, आप अमल के दौरान तो नहीं खा सकते। हाँ, अगर आपने पहले गलती से खा लिया तो आप इसको ये है कि उतना आया उतना आप सदका दे दें। ठीक है, अपने बेजुबान जानवरों के लिए किसी को दे दे, जैसे आपकी मर्जी है। और बेरी के पत्ते लेके साथ पानी में डाल के आप गुस्ल करें, आपको रजत का मामला नहीं होगा। आयतुल कुर्सी का साल लगा ले, सूरह इखलास का लगा ले, आप सूरतुल काफिरून का लगा ले, जो भी आपको हसार आता है दुरूद इब्राहिम का वो लगा ले। चैनल पर मैंने 4-5 दिन पहले वीडियो अपलोड की थी आयतुल कुर्सी का हसार लगाने का तरीका, वो तसल्ली से जाके देख ले। मुख्तलिफ तरीका से, मुख्तलिफ एंगल से मैंने बताया कि कैसे कैसे आप अपना हसार कर सकते हैं। वो आपको बहुत काम देगी वीडियो।
تو اب آپ نے سر کیا کرنا ہے کہ وہ دشمن جو آپ کو دیکھنا چاہتا ہے کہ آپ در بدر کی ٹھوکریں کھائے کنگال ہو جائے گھر سے بے گھر ہو جائے، اس دشمن کے لیے آپ نے اس عمل کو کرنا ہے اور اللہ تبارک و تعالیٰ سے مدد مانگ کے کرنا ہے۔ یہ شیطانی عملیات شیطان سے مدد مانگتے ہیں نا، تو ہم اللہ سے مدد مانگیں گے تو انشاءاللہ اللہ کی مدد پہلے آئے گی، طاقت سے آئے گی، اور اللہ پاک ہماری ان دشمنوں سے حفاظت فرمائے گا۔ اور یقین کامل سے سر آپ نے کرنا ہے، میں نے جو شرائط بتا دی ان پہ آپ نے عمل کر لیا تو پھر آپ بے فکر ہو جائے۔ گوشت مچھلی انڈا وغیرہ اس سے آپ نے پرہیز کرنا ہے، کچا پیاز لہسن ادرک وغیرہ صدقہ دے کے عمل شروع کر دے، خیر ہو جائے گی انشاءاللہ، کامیابی آپ کا مقدر ہوگی۔ اس وظیفے کی روحانی اجازت چاہتے ہیں تو 3 مرتبہ درود شریف پڑھ کے کمنٹ سیکشن میں سبحان اللہ لکھ دیجئے، اور کوئی بھی مسئلہ مسائل ہے وہ بھی کمنٹ میں لکھے، انشاءاللہ درود شریف کی خاص دعا خصوصی دعا میں آپ کو شامل کیا جائے گا، آپ کا نام لے کر، اور پبلک نہیں کیا جائے گا، وہ جو درود شریف کی دعا ہوتی ہے اس پہ آپ کو شامل کر لیا جائے گا۔ ٹھیک ہے جی، چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ضرور کریں، ساتھ لگے بیل آئیکن کے بٹن کو پریس کر لیں تاکہ نئی آنے والی ویڈیوز کو نوٹیفیکیشن بھی آپ کو ملتا رہے۔ رزق، کاروبار، ترقی، کامیابی اور قرض سے نجات کے حوالے سے آپ اگر ہمارے وظائف سننا چاہتے ہیں، مجرب وظائف، تو ہمارا دوسرا چینل ہے روحانی وظائف ہمدمی، اس موضوع پر اس چینل پر ویڈیوز اپلوڈ کی جاتی ہے، تو سر آپ جا کے دیکھیں انشاءاللہ، اس میں بھی آپ کو کافی ساری رہنمائی ملے گی۔ اب آپ نے کرنا ہے کہ سر 7 کنکریاں لے لینی ہیں، روزانہ کی 1 کنکری بھی لے سکتے ہیں اور 7 کنکریاں اکٹھی بھی آپ گھر میں لا کے رکھ سکتے ہیں۔ سر ان 7 کنکریوں میں سے آپ نے 1 کنکری نکالنی ہے اور اس پہ آپ نے یہ عمل کرنا ہے۔ ٹھیک ہے جی، جب آپ نے عمل کرنا ہے تو آپ کا چہرہ قبلہ رخ ہونا چاہیے، قبلہ رخ، باوضو ہو کے کرنا ہے، نجاست کی حالت میں نہیں کرنا ہے، پلیتی کی حالت میں نہیں کرنا ہے، مرد و خواتین سب اس عمل کو کر سکتے ہیں۔ ٹھیک ہے، کوئی اس میں رجت کا معاملہ نہیں ہے، صرف آپ نے شرائط پر جو پیچھے بتائی ان پہ عمل کرنا ہے۔ اب آپ نے کرنا کیا ہے سر، آپ نے 1 کنکری لے لینی ہے اور ظہر کی نماز ادا کرنی ہے، اور آپ نے بیٹھ جانا ہے وہیں پہ، باوضو ہوں گے آپ نے اس کنکری کو اپنے یوں ہاتھ میں رکھ لینا ہے، دائیں ہاتھ میں رکھ لے یا بائیں میں رکھ لے، کوئی مسئلہ نہیں ہے۔ آپ نے اپنے ایک ہاتھ میں کنکری رکھ لینی ہے اور اس کے بعد آپ نے درود ابراہیم نہیں پڑھنا، اثار آپ نے لگا لیا پہلے، اثار لگانے کے بعد اب آپ نے کیا کرنا ہے، نہ اعوذ باللہ پڑھنی، نہ بسم اللہ پڑھنی، نہ درود، کوئی چیز آپ نے نہیں پڑھنی، صرف آپ نے اپنا اثار لگانا۔ اس کے بعد سر آپ نے شروع کرنا ہے، قل اعوذ برب الناس ملک الناس الہ الناس من شر الوسواس الخناس۔ جب خناس پہ آنا نا سر آپ نے، اس وقت آپ نے پڑھنا شروع کر دینا ہے، خناس 1 مرتبہ، خناس آپ نے تو نہیں کہنا نا 1 مرتبہ، میں آپ کو بتا رہا ہوں، خناس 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 آپ نے تو اس طرح پڑھنا ہے، خناس 1 مرتبہ، خناس 2 مرتبہ، اس طرح آپ نے 41 ٹائم 41 مرتبہ پڑھنا ہے خناس، قل اعوذ برب الناس ملک الناس الہ الناس من شر الوسواس الخناس، خناس خناس خناس، یہ 41 مرتبہ پڑھ کے الذی یوسوس فی صدور الناس من الجنۃ والناس پڑھ کے آپ نے کنکری پہ دم کر دینا سر۔ وہ کنکری آپ نے گھر سے باہر نکل کر گھر کے دوسرے گھر کی چھت لون وغیرہ گھر کے اندر یہ عمل نہیں کرنا، گھر کے دوسرے باہر آپ نے چہرہ تصور باندھ کے سر عمل کرنا ہے، اور تصور باندھ کے وہ کنکری ہوا میں پھینک دینی ہے۔ 7 دن میں نے ویسے بہت زیادہ بتا دیا آپ کو، یہ 7 دن کی بجائے آپ 3 دن کر لیں تو تیسرے دن آپ کو رزلٹ مل جائے گا۔ آپ مزید مکمل جو سے وہ عمل کرنا چاہتے ہیں تو تعداد 7 دن کی ہے، تو انشاءاللہ 7 دن میں آپ کو خبر ضرور مل جائے گی کہ اس نے وہ آئندہ پھر اپنے بزرگوں کو بھی وصیت کر کے جائے گا کہ آئندہ اس پہ عمل نہیں کرنا۔ انشاءاللہ ایسا مجرب عمل ہے۔ بس یہاں پہ ایک چیز کا خیال رکھنا ہے کہ جب بھی آپ نے اس عمل کو کرنا ہے اس وقت آپ کے پاؤں پانی میں ہونے چاہیے، پاؤں اپنے پانی میں ہونے چاہیے، اور 1 بیری کا پتا آپ نے اس پانی میں رکھ دینا ہے، اور وہ پاؤں جب آپ نے نکالنے عمل مکمل کرنے کے بعد اس کا فائدہ یہ ہوگا کہ آپ حصار میں بھی مضبوطی سے آ جائیں گے، اور آپ کے جتنے وجود کے شیطانی اثرات ہیں وہ پانی میں چلے جائیں گے، جو اس نے جادو کیا کروایا سب خارج ہو جائے گا۔ اب وہ بیری کا پتا ڈالنے کی وجہ سے وہ پانی شیطانی چیزوں کی خوراک نہیں بنے گی، تو یہ ایک راز ہوتا ہے، اب اس پہ وضاحت نہیں میں زیادہ کر سکتا۔ تو اب آپ نے کیا کرنا ہے، وہ پانی آپ گندی نالی میں بہا دیں، جہاں بھی بہا دیں کوئی مسئلہ نہیں ہے، وہ سر پانی آپ نے بہا دینا ہے اور وہ کنکری آپ نے وہاں میں اچھال دینی ہے۔ سر یہ 7 دن آپ عمل کر لیں، انشاءاللہ اللہ پاک کے فضل و کرم سے آپ کو کامیابی ملے گی۔ اجازت دیجیے، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔